अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आपको एमजे स्टूडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। 14 मुहर्रम उल हराम 1440 हिजरी व मुताबिक 24 सितंबर 2018 बरोज पीर सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के हालात से बाखबर रखना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। मकरूज कैदियों की रिहाई का शाही फरमान जारी। खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने मकरूज और नादार कैदियों की रिहाई का फरमान जारी कर दिया। फौजी जराइम के कैदियों को शाही फरमान का फायदा नहीं होगा। शाह सलमान ने रिहाई का मज़कूरा फैसला वली अहद नायब वजीर आजम और वजीर दिफा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की सिफारिश पर किया। अल्लाह ताला खादमे हरमैन को इसके जो फैसला उन्होंने किया है गरीब कैदियों की रिहाई का, अल्लाह ताला उन्हें इसका अजर नसीब फरमाए। दूसरी खबर है हमारे पास, बानिए मुमलकत की पहली तस्वीर कौन सी। मारूफ स्कॉलर डॉक्टर जाहिर उस्मान ने वाजे किया कि बेशतर लोगों का ये गुमान दुरुस्त नहीं कि बानिए मुमलकत शाह अब्दुल अजीज की पहली तस्वीर वो है जो फिलिपी ने 1335 हिजरी यानी 1917 में ली थी, क्योंकि इससे पहले 1333 हिजरी यानी 1914 में कैप्टन विलियम शेक्सपियर ने शाह अब्दुल अजीज की जो तस्वीर ली थी वो सबसे पहली है। ये तस्वीर रियाज के मशरकी दरवाजे से घोड़े पर सवारी करते हुए ली गई थी। 2030 अंग्रेजी में सऊदी नगमा। नौजवान गुलकार वाद मोहम्मद ने सऊदी अरब के 88वें यौमुल वतनी नेशनल डे पर अंग्रेजी जुबान में 2030 सऊदी नगमा जारी कर दिया। वाद का कहना है वो अंग्रेजी में सऊदी नगमा गाकर पूरी दुनिया को सऊदी कायदीन और अवाम के दरमियान हम आंगी और मुनफरिद ताल्लुक की रोशन तस्वीर से आगाह करना चाहती है। नगमे के बोल और मौसीकी मौजों ने तहरीर तरतीब दिए हैं। मोतमरीन में सबसे ज्यादा पाकिस्तानी। वजारत हज उमरा ने दूसरा हफ्त रोजा एलामिया जारी करके वाजे किया कि अब तक 75,000 से जायद उम्रा वीजे जारी किए जा चुके हैं। सबसे ज्यादा उम्रा वीजे पाकिस्तानी मोतमरीन ने हासिल किए, उनकी तादाद 4,185 है। हिंदुस्तानी दूसरे नंबर पर हैं जिनकी तादाद 2,438 है। श्रीलंका, मलेशिया और उर्दन का नंबर तीसरा, चौथा और पांचवा है। प्राइवेट सेक्टर भी पीर को तातील करेगा। खादमे हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की हिदायत पर अमल करते हुए कल पीर को निजी शोबा भी तातील करेगा। वजीर मेहनत और समाजी फरोग अहमद अल राजी ने एलामिया जारी करते हुए कहा कि सरकारी इदारों की तरह प्राइवेट इदारे भी अपने कारकुनान को पीर को भी छुट्टी देंगे। 17,73,293 गैर कानूनी अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी सिक्योरिटी इदारों ने सऊदी अरब भर में जगह जगह मुश्तरका सिक्योरिटी ऑपरेशन करके 17,73,293 इकामा और मेहनत कवानीन और सरहदी सलामती जवाबत की खिलाफ वर्जी करने वाले तारकीन गिरफ्तार कर लिए। ये गिरफ्तारियां 26 सफर 1439 हिजरी से लेकर 10 मुहर्रम 1440 हिजरी के दरमियान अमल में आई। तफसीलात के मुताबिक मुमलकत भर से 17,73,293 गैर कानूनी तारकीन पकड़े गए। इनमें इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 13,58,584, मेहनत कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 2,81,613 और सरहदी जवाबित की खिलाफ वर्जी करने वाले 1,33,096 हैं। सऊदी अरब में दर अंदाजी करते वक्त गिरफ्तार किए जाने वालों की तादाद 30,069 है। इनमें 55% यमनी, 42% इथोपियन और 3% दीगर ममालिक के लोग पाए गए हैं। इसके अलावा मुमलकत से सरहद पार करने की कोशिश करने वाले 1,425 अफराद पकड़े गए। इकामा और मेहनत कवानीन और सरहदी सलामती के जवाबत की खिलाफ वर्जी करने वालों को सफर और पनाह की सहूलत देने वाले 2,711 अफराद गिरफ्तार किए गए। इस सिलसिले में 676 सऊदी शहरियों को हिरासत में लिया गया। 651 से मुतल्लक कानूनी कार्रवाई करके उन्हें रिहा कर दिया गया, जबकि 25 अभी भी जेर हिरासत हैं और इनसे मुतल्लक कानूनी कार्रवाई जारी है।
سعودی وزارت داخلہ نے بتایا کہ 13,447 غیر قانونی تارکین کے حوالے سے قانونی چارہ جوئی چل رہی ہے۔ ان میں 11,447 مرد اور 1,710 خواتین ہیں۔ 2,92,632 غیر قانونی تارکین کو فوری سزائیں دے دی گئیں۔ 2,49,942 کو سفری دستاویزات حاصل کرنے کی غرض سے ان کے سفارتی مشنوں سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی گئی، جبکہ 3,07,761 سفری کارروائی مکمل کر رہے ہیں، جبکہ 4,49,221 افراد کو ڈیپورٹ کر دیا گیا۔ اے ٹی ایم سسٹم بحال، سینٹر میں آگ لگنے سے تعطل ہوا۔ ریاض میں اے ٹی ایم سسٹم چلانے والے ادارے مدا نے واضح کیا کہ آج اتوار کو مرکزی دفتر چلانے والے ادارے کے ایک حصے میں آگ لگ گئی تھی، جس کے باعث اے ٹی ایم سسٹم معطل ہو گیا تھا۔ اس کی وجہ سے سعودی عرب بھر کی تمام اے ٹی ایمز نے کام کرنا بند کر دیا تھا۔ آگ پر قابو پا لیا گیا ہے اور سروس بحال ہونا شروع ہوئی ہے۔ مادا نے کہا کہ آگ ادارے کو بجلی سپلائی کرنے والے مرکز میں لگی تھی۔ فوری کارروائی کرتے ہوئے ادارے کو متبادل مرکز سے بجلی سپلائی کی گئی۔ مدا سروس اب بحال ہو رہی ہے۔ پیر کو تمام بینک بند ہوں گے۔ کل پیر بھی تمام بینک بند ہوں گے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے یوم الوطنی کی تعطیل ایک دن بڑھا دی گئی ہے۔ سعودی مالیاتی اتھارٹی یعنی ساما نے تمام بینکوں کو ہدایت کی ہے کہ شاہ سلمان کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے تمام مالیاتی ادارے بند ہوں گے۔ بینکوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے صارفین کی ہنگامی ضروریات کے لیے ایئرپورٹس، سرحدی چوکیوں اور چند دیگر برانچز کھلے رکھیں۔ پیر کو بھی یوم الوطنی کی تعطیل ہوگی۔ یوم الوطنی کی تعطیل ایک دن مزید بڑھا دی گئی۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے اتوار کے ساتھ پیر کو بھی چھٹی کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ اب سرکاری اداروں سمیت سکول اور بعض نجی ادارے منگل کو کھلیں گے۔ سعودی عرب پر میزائل حملے بند کرنے پر ہی ایران سے بات چیت ممکن ہوگی۔ امریکی وزیر خارجہ نے واضح کیا کہ جب تک ایران سعودی عرب پر میزائل حملے اور لبنانی حزب اللہ کو اسلحہ کی فراہمی بند نہیں کرے گا، تب تک اس کے ساتھ مکالمہ نہیں ہوگا۔ امریکی وزیر نے الزام لگایا کہ حوثیوں کی مدد کر کے ایران یمن میں امن عمل معطل کر رہا ہے۔ سعودی عرب کے امن سے کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے شہزادہ محمد بن سلمان۔ ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان نے واضح کیا کہ آج سعودی عرب عوام و قائدین سعودی عرب کا 88واں یوم الوطنی منا رہے ہیں۔ اس موقع پر سعودی عرب کو اسلامی عرب دنیا اور پورے جہان میں شاندار مقام حاصل کرنے اور اقتصادی اور ترقیاتی کامیابیاں ریکارڈ وقت تعداد میں ملنے پر ہمیں فخر بھی ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ہے۔ یوم الوطنی بانی مملکت شاہ عبدالعزیز اور پھر ان کے بعد ان کے حکمران بیٹوں کے کارناموں کی یاد تازہ کرنے والا دن ہے۔ اس موقع پر خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر قیادت مملکت کی ترقی اور خوشحالی کا ذکر جمیل بھی یوم الوطنی کا اہم حصہ ہے۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے ان اثرات اور خیالات کا اظہار یوم الوطنی کے موقع پر سعودی عوام کے نام جاری کردہ پیغام میں کیا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور پیغمبر اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد اپنے پیغام میں تحریر کیا، آج ہماری ریاست اپنا یوم الوطنی منا رہی ہے۔ اس موقع پر بانی مملکت شاہ عبدالعزیز بن عبد الرحمن ال سعود کے تاریخی کارنامے کی یادیں تازہ کی جا رہی ہیں، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وطن عزیز کا پراگندہ شیرازہ جمع کیا اور پھر ان کے بعد ان کے پاکباز فرزندوں نے ریاست کے ستون استوار کر کے اس عظیم الشان ریاست کی تعمیر کے کاروان کو قدم بقدم آگے بڑھایا۔ محمد بن سلمان نے کہا کہ ہمیں یوم الوطنی کا جشن مناتے ہوئے اس بات پر فخر ہے کہ وطن عزیز سعودی عرب نے بین الاقوامی اسلامی اور عرب سطح پر قابل قدر مقام بنایا، علاقائی اور عالمی امن و سلامتی کے عمل میں مؤثر کردار ادا کیا، اقتصادی اور ترقیاتی کارنامے انجام دیے، اقتصادی خوشحالی اور سماجی سلامتی کے اہداف حاصل کیے۔ مکہ ریجن کی شاہراہیں اور میدان یوم الوطنی کی ترجمان۔ مکہ مکرمہ ریجن پولیس نے والیان ریاست کی تصاویر سڑکوں اور دیو ہیکل سکرینوں پر آراستہ کر دیں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز
वलीअहद और वजीर दाखिला की तस्वीर यौम वतनी के मौके पर जद्दा की शहरों और चौराहों पर हर जगह नुमाया नजर आ रही हैं। वतन अजीज के लिए जान के नजराने हाजिर, इस जैसे जज्बाती जुमलों ने उनमें जान डाल दी है। रियाज की आज़ादी पर दस्तावेजी फिल्म जारी कर दी गई। किंग अब्दुल अजीज अकेडमी के बानी मुमलिकत शाह अब्दुल अजीज के हाथों मुमलिकत सऊदी अरब के कयाम की सालगिरह के मौके पर दारुल हुकूमत रियाज की बाजियाबी का मरहला बा मरहला कहानी मुताबिक जबानों में दस्तावेजी फिल्म का नया एडिशन जारी कर दिया। ये फिल्म यूट्यूब, फेसबुक, सोशल मीडिया पर भी जारी कर दी गई। आज तक के लिए दोस्तों इतना ही। ये था सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर दबाइए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नजर आने वाले घंटी के बटन पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।